अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी की जो बहुत ज़्यादा फैल रही है और ये मॉडर्न डे की एक बहुत अहम बीमारी है जो आज का हमारा दौर है। इसमें ये बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर मिलती है और इसकी एक ख़ास बात ये है कि इसकी वजह से फिर और बीमारियां होती हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं स्ट्रेस की। आज का जो दौर चल रहा है उसमें हर आदमी स्ट्रेस में है, हर इंसान परेशान है दिमागी तौर से और हर किसी को स्ट्रेस है, किसी को एंग्जाइटी है, फिर उसकी वजह से आगे डिप्रेशन है और दुनिया भर की दिक्कतें हैं। अकेले यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर 2 करोड़ लोग स्ट्रेस से ग्रसित हैं, क्योंकि उन्होंने इसका एक बाकायदा सर्वे कराया और उसमें पता लगा कि 2 करोड़ लोगों को स्ट्रेस की बीमारी है और $200 मिलियन हर साल यूएस गवर्नमेंट के इसके मैनेजमेंट को लेकर खर्च होता है। और फिर स्ट्रेस की वजह से जो वहाँ पे लोगों की प्रोडक्टिविटी घट जाती है, लोग काम इतना नहीं कर पाते थे जितना उन्हें करना था, लोगों का पोटेंशियल घट जाता है, तो पूरी यूएस इकोनॉमी को इस स्ट्रेस की वजह से $2 बिलियन मतलब $2 बिलियन हर साल का नुकसान हो रहा है। और हम ये देख रहे हैं कि हमारे इंडिया में कितनी ज़्यादा ये बीमारी है, हमारे आसपास, हमारे ख़ानदानों में, हमारे घरों में, खुद हमारे अंदर स्ट्रेस कितनी ज़्यादा है। और यहाँ पर अनरिपोर्टेड स्ट्रेस है, मतलब कोई किसी को पता नहीं कि क्या है और बीमार भी लोग चल रहे हैं और पता भी नहीं है, डायग्नोसिस भी नहीं बन पा रहा। तो आज हम इसकी बात करेंगे कि स्ट्रेस जो है इसका सॉल्यूशंस क्या है, ये होती क्यों है और इससे कैसे बचा जा सकता है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि अगर किसी को स्ट्रेस है तो कितनी ही बीमारियां उससे और हो जाएंगी। जैसे सर दर्द रहने लगेगा, हार्ट अटैक के खतरे बढ़ जाएंगे, ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, किडनी प्रॉब्लम्स उससे बढ़ सकती हैं और उसके अलावा जो है इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा, यहाँ तक कि कैंसर भी हो सकता है। ये बात आप ध्यान रखिए कि पूरी बॉडी का जो मैकेनिज्म है वो हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है। ब्रेन से ऐसे हार्मोन्स और केमिकल्स निकलते हैं जो पूरी बॉडी को मेंटेन करते हैं और दूसरे ऑर्गन से जो हार्मोन्स निकलते हैं वो भी ब्रेन ही कंट्रोल करता है। एक बार अगर हमारा दिमाग स्ट्रेस में चला गया तो वो पूरा का पूरा मैकेनिज्म डिस्टर्ब हो जाता है और फिर पूरी बॉडी की फंक्शनिंग पे फर्क पड़ने लगता है, पूरी बॉडी का निजाम खत्म होने लगता है। और एडवांस रिसर्च ये भी बता रही है कि अब स्ट्रेस से जो है वो कैंसर तक होने लगा है। अब ये सवाल आया कि स्ट्रेस जो है वो होती क्यों है। देखिए, कई बार ऐसा है, जैसे मैं हूँ, मुझे फ्यूचर की अगर किसी बात का डर लगने लगे कि पता नहीं कल को मेरी नौकरी लगेगी भी या नहीं लगेगी, पता नहीं मैं अपनी फैमिली को सरवाइव कर पाऊंगा भी या नहीं कर पाऊंगा, अपनी फैमिली के लिए लिवलीहुड कमा पाऊंगा या नहीं कमा पाऊंगा, तो मुझे स्ट्रेस हो जाएगी, क्योंकि फ्यूचर पे मेरा कंट्रोल नहीं है और फ्यूचर में देख भी नहीं सकता कि होगा क्या। तो फ्यूचर की बातों को आदमी जहन में जब रखता है तो उसे स्ट्रेस हो जाता है। दूसरा ये कि जो मौजूदा उसके पास चीज़ें हैं, जैसे नौकरी है, जैसे सेहत है, या कुछ भी उसके पास है, जैसे लोग हैं, उसके माँ बाप हैं, उसके भाई बहन हैं, दोस्त हैं, उनको जो खोने का डर है, कहीं मेरी नौकरी ना चली जाए, कहीं इससे मैं दूर ना हो जाऊं, कहीं इससे मेरी दोस्ती खत्म ना हो जाए, ये मौजूदा जो चीज़ें हैं इसको खोने का डर, ये भी स्ट्रेस का एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और तीसरा ये है कि जो इंसान है ना, उसे ज़माने का कितना डर रहता है कि ये मेरे से नाराज़ ना हो जाए, वो मेरे से नाराज़ ना हो जाए, यहाँ मेरी इमेज कम ना हो जाए, वहाँ मेरे साथ ये दिक्कत ना हो जाए। तो ये सब चीज़ें जिस पे इंसान का दरअसल कंट्रोल ही नहीं है। भाई, फ्यूचर पे मेरा कोई कंट्रोल नहीं है। जो मेरे पास चीज़ें हैं, अगर मैं गलत करूँगा, अगर मैं अपनी ड्यूटी पे टाइम से नहीं जाऊँगा, अगर मैं उसके अंदर बेईमानी करूँगा तो उनको खोने का डर है। और अगर वो उससे वैसे खो रही, समझ रहे हैं ना, मतलब बहुत ज़्यादा मेरा कंट्रोल इस चीज़ पे नहीं है। मैं अपनी ईमानदारी कर सकता हूँ, लेकिन कि क्या मेरी जॉब हमेशा रहेगी या नहीं रहेगी, इस पर बहुत ज़्यादा मेरा कंट्रोल नहीं है। जिस चीज़ पे मेरा कंट्रोल है वो ये है कि मैं अपना काम ईमानदारी से करता रहूँ। जो मेरे आसपास के लोग हैं उन सबको और मुझे, हमें एक दिन मरना है। मैं कितना भी उनसे प्यार कर लूँ, मोहब्बत कर लूँ, या वो मुझसे कितना भी प्यार कर लें और मोहब्बत कर लें, हम हमेशा यहाँ नहीं रह सकते। इस बात पे भी मेरा कंट्रोल नहीं है कि मेरे आसपास के लोग मुझे कहीं खो ना दें। तो ये तमाम बातें जिन पर इंसान का कंट्रोल ही नहीं होता, उनको लेकर इंसान जो है वो स्ट्रेस में रहता है ज़्यादातर। अब देखिए, हम ये कहते हैं शुरू से ही कि इस्लाम जो है वही वे ऑफ लाइफ है, सॉल्यूशन ऑफ एवरीथिंग है। तो कैसे जो है हम लोगों को स्ट्रेस से बच सकते हैं, हम लोगों का स्ट्रेस दूर हो सकता है, इसके बारे में इस्लामिक इसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है वो जान लीजिए। देखिए, जो असल मुसलमान है, अल्लाह को मानने वाला है, उसको स्ट्रेस कभी होना ही नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह पे ईमान रखता है। उसका बिलीफ सिस्टम ये है कि हर चीज़ का मालिक अल्लाह है, हर चीज़ का खालिक अल्लाह है। ये
یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے کہ ہر چیز کا مالک اللہ ہے، بلکہ اس کا یقین رکھنا، اس کو اپنی زندگی میں لے آنا کہ اگر ساری دنیا مل کے چاہے کہ عدنان کو وہ نقصان پہنچا دے اور اللہ نے یہ ٹھان لیا کہ عدنان کو فائدہ ہونا ہے تو ساری دنیا مل کے مجھے نقصان نہیں پہنچا سکے گی اور مجھے فائدہ ہو کے رہے گا، اور اگر اللہ یہ چاہے کہ مجھے نقصان ہونا ہے اور ساری دنیا مل کے یہ چاہے کہ کسی طرح ہم عدنان کا فائدہ کر دیں تو عدنان کا فائدہ وہ دنیا نہیں کر سکے گی، نقصان مجھے ہو کے رہے گا۔ اگر یہ چیز میں نے اپنے بلیف سسٹم میں بٹھا لی، اگر اس بات کا مجھے یقین کامل ہو گیا تو یقین مانیے کہ میرا 90% سٹریس دور ہو جائے گا کہ میرے ہاتھ میں چیزیں نہیں ہیں، اللہ کے ہاتھ میں چیزیں ہیں۔ دوسری چیز جو مسلمان کو ایمان رکھنا ہے وہ یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایک انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ مطلب جتنی میری ماں مجھ سے محبت کرتی ہے اس کو اگر 70 فولڈ ملٹیپلائی کر دیا جائے تو اس سے زیادہ محبت اللہ مجھ سے کرتا ہے۔ اب سوچ لیجئے کہ کیا کبھی میری امی میرے لیے کوئی غلط فیصلہ کر سکیں گی؟ کسی کی بھی ماں کسی کے لیے کوئی غلط فیصلہ کر سکے گی؟ نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اگر آج میرے حق میں کوئی فیصلہ ہوا تو وہ مجھے صحیح نہ لگ رہا ہو، اس سے میں پریشان ہو رہا ہوں، لیکن کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فیوچر جانتا ہے اور اسے پتا ہے کہ آگے کیا ہونا ہے تو اسی کے حساب سے وہ میرا آج فیصلہ کرے گا۔ جیسے جب کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے تو فوری طور پر اس کی ماں اس کو دوا بھی پلاتی ہے، کڑوی انجیکشن بھی اس کے لگوا دیتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو بچے کو پریشان کیا جا رہا، بلکہ کیونکہ وہ جانتی ہے ماں اپنی حکمت عملی سے کہ اگر علاج نہ کیا گیا تو اور دقت ہو جائے گی، اس لیے وہ کڑوی دوا اور سوئی اس کو لگواتی ہے۔ یہی معاملہ اللہ تعالیٰ کا ہے۔ اس بات پر مکمل یقین کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار آپ سے کرتا ہے، تو جو ہونا ہے وہ بہتر ہونا ہے آپ کے لیے، کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ ایک بات اور میں یہاں پہ جوڑ دوں کہ جب مسلمان نماز پڑھتا ہے تو صبح سے لے کے شام تک کی جو دماغ میں اس کے تمام چیزیں بھر جاتی ہیں، پریشانیاں بھر جاتی ہیں، نماز میں جب وہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو وہ سب کچھ بھول جاتا ہے۔ اور کہا گیا کہ نماز مسلمان کا معراج ہے، وہ ڈائریکٹ اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہاں اس کا دماغ فری ہو جاتا ہے۔ آپ اگر نماز نہیں پڑھتے تو سٹریس آپ کو پکڑ لے گی۔ 5 ٹائم کی نماز پابندی سے پڑھیے اس سٹریس نامی بیماری سے بچنے کے لیے۔ اور ایک بات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھائی وہ صبر اور شکر ہے۔ اگر کوئی چیز مجھے آج حاصل نہیں ہے، اگر کوئی چیز میرے پاس آج نہیں ہے تو اللہ نے کہا کہ تم صبر کرو اور صبر کا پھل پھر میٹھا ہو، اور اللہ نے کہا ان اللہ مع الصابرین کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ اور جو چیزیں مجھے حاصل ہیں اللہ نے کہا ان پر شکر ادا کرو۔ ایسا نہ ہو کہ اتنی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے مجھے دے رکھی ہیں اور میں انہیں دیکھوں ہی نہ، 99 چیزیں جو مجھے عطا ہیں میں ان کو دیکھوں ہی نہ، اور ایک چیز جو رہ گئی اب تک نہیں ملی اور میں اس کو روتا رہوں کہ یہ چیز نہیں ملی، اور جو 99 عطا ہیں اللہ نے دے رکھی ہیں ان کو میں دیکھوں نہ۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں میرے دوستوں کہ اگر آپ نے اپنا بلیف سسٹم اسلام کے مطابق کر لیا، اگر آپ اس طرح زندگی گزارنے لگے جس طرح کی گزارنی چاہیے تھی ایک مسلمان کو، تو سٹریس آپ کو کبھی ہو ہی نہیں پائے گا۔ اور اگر ہو رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ اللہ پہ کامل یقین نہیں رکھ رہے، آپ کا ایمان ڈول رہا ہے، آپ کا یقین کمزور ہو رہا ہے، اور آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے ایمان بنانے کے لیے محنت کریں، اللہ پر یقین بنانے کے لیے محنت کریں۔ اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی بھی آدمی اس کے سامنے سجدے کرے، روزے رکھے، یا جو بھی اس نے باتیں بتائیں، یہ سب میرے اور آپ کے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا۔ قسم ہے اس ذات کی جس نے تمام عالم کا نظام چلایا، اتنا بڑا آسمان ہے کہ آج تک سائنس اس کا پتہ نہیں لگا پائی، اور ایک بالشت جگہ بھی آسمان پہ ایسی نہیں ہے جہاں فرشتہ اللہ کے سامنے سجدہ کر کے نہ پڑا ہو۔ اسے ہماری باتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو چیزیں اس نے بنائی کیونکہ وہ انسان کو جانتا ہے تو یہ انسان کے فائدے کے لیے اس نے چیزیں بنائی۔ تو باقی میں یہی کہوں گا کہ اس میں اگر آپ کا کوئی اور سوال ہے اس سے ریلیٹڈ تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور انشاءاللہ ہم ایسی ویڈیوز آگے بناتے رہیں گے۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے اور اسے شیئر کریے۔ تھینک یو ویری مچ۔